अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू उर्दू नावल्स ऑडियो यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत है उर्दू नावल यार दिलबरम। राइटर का नाम रहीला खान। तो आइए नावल शुरू करते हैं। आज कलाम रहीला खान। मैं है तखय्युल में इनफाल से गोया हुआ और सर झटक मोबाइल की जानिब मुतवज्जा, जहाँ हारिस कॉलिंग जगमगा रहा था। बोलो। महद ने फ़ोन कान से लगाया, भारी आवाज़ में कहा, महद तुमने मेरी बीवी को क्या पट्टियाँ पढ़ाई हैं? छूटते ही हारिस चाड़ दौड़ा, अपनी बीवी से पूछ ले। महद अब शादाब को बुड़ बुड़ाते अंदर की जानिब बढ़ता देख रहा था। देख महद, शराफा से बता अपनी बहन को मैं किस कदर मसरूफ़ था। हारिस चबा चबा कर बोला, नहीं बता रहा। महद ने सूरा से इनकार दागा। तुझे तो मैं पूछ लूँगा साले। हारिस ने दांत पीसे। फ़िलहाल अपना सोचो, ये ना हो मुझे तुम्हें पूछने के लिए आना पड़े। महद लब दबाए संजीदगी से बोला, तू लायक ही नहीं है इनफाल भाभी के। हारिस बिगड़ा, तेरी भाभी के लिए लायक और नालायक मैं ही हूँ। तुम अपनी फिक्र करो कि निदा भाभी के लायक नहीं रहे, कांस्टेबल से मेल मिलाप बढ़ा रहे थे। महद ने गोया सुलगाया। शातिर इंसान अपना काम निकल कर अब तू मुझे घर से दरबदर करवाएगा। हारिस ने दुहाई दी, एहसास है मुझे तुम्हारा। सिर्फ दिमाग सेट करवाऊंगा, दूसरों का सेट करते करते पुलिस वाला अपना जहनी तवाज़ुन खो देते हैं कि भूल जाते कि घर कोई मासूम सी बीवी भी मौजूद है, बस उसका एहसास दिलवाना है, ज़्यादा कुछ नहीं। महद गंभीर आवाज़ में बोला, तुम। हारिस ने कुछ कहना चाहा कि महद बात काट गया। तुम भाभी को मनाओ, मुझे बाद में सॉरी बोल देना। महद ने हारिस के सुनने से पहले कॉल काट दी। निदा जान यार बात सुनो। हारिस ने निदा को पुकारा, जो सोफे पर बैठी रोने का शुगल फरमा रही थी। मैं इस महद के प्रेशर में था, एक मुलजिम को पकड़ने में। हारिस ने बताना चाहा, बस मेरे भाई का नाम मत लें आप। हारिस, वो आप पर क्यों प्रेशर डालेगा? वो आपका सीनियर थोड़ी है। सीनियर से भी बढ़कर है तुम्हारा वो गुंडा भाई। हारिस तड़क उठा, ऐसे मत बोले मेरे भाई को। निदा ने गोरा, क्यों तुम्हारा भाई दूध का धुला है? हारिस ने दांत पीसे, जी बहुत अच्छा है मेरा भाई, तुम्हारे इस अच्छे भाई ने झूठ बोला है मेरी जान। मैं बहुत मसरूफ़ था इसलिए नहीं आ सका घर। मसला हारिस ने उसको ओढ़ कदम बढ़ाते तहम्मुल से कहा, जो उसे पास भी नहीं सुने दे रही थी। मुझे भाई ने बताया कोई नहीं होते, मसरूफ़ सारा दिन लेडी कांस्टेबल को घूरती रहते हैं। और इससे उनके नज़दीक निदा भराई आवाज़ में बोले, अल्लाह पूछे तुझे महद। हारिस ने अपने बाल मुट्ठी में दबोच कर महद को कूसा। 2 दिन पहले जब महद हारिस के ऑफिस गया था, तब लेडी कांस्टेबल को उसके बेहद नज़दीक देखा था, जो अपनी निगाह से लड़खड़ा कर गिरने लगी थी, जिसे हारिस ने बार वक्त गिरने से बचाया था। तभी महद ने एंट्री मारी थी और उनको देख अबरू उचकाकर हारिस को देखा था, जिस पर हारिस ने गड़बड़ाकर उसे छोड़ा कि वो जो अभी खड़ी ना हो, फिर धड़ाम से कमर के बल फर्श पर गिरी थी। उसके बाद कहीं रेड पर जाना पड़ गया था, जिसकी बिना पर हारिस घर ना जा पाया। उसी बात को महद ने निदा के गोशवार करके हारिस को अच्छा जलील करवाया रहा था। महद से कहाँ बर्दाश्त था कि हारिस उसकी बहन के अलावा किसी को भी देखे। कुछ आके गिरने से बचाना तो दूर की बात है। निदा जानो यार, मैं सच कह रहा हूँ, मेरा एतबार करो यहाँ और आराम से मेरी बात सुनो। वो निदा को पकड़कर अपने बेहद नज़दीक बिठा चुका था और सारी बात बताने लगा। जबकि हारिस की बात सुनकर निदा ने उसे देखा। आप सच बोल रहे हैं? बिल्कुल सच मेरी जान। अब इधर आओ मेरे पास, बहुत वक्त ज़ाया कर दिया है तुमने। हारिस शुक्र का कलमा पढ़ता निदा को खुद से करीब तार करता उसकी ज़ात में गुम होता चला गया था। शादाब, ये शादाब है ना? सबसे पहले फलक की नज़र पड़ी थी, तभी पहले सरगोशी और फिर हैरत के मारे ऊंची आवाज़ में बोली। उसकी तरह कहने पर साहब ने मुड़कर देखा, जहाँ शादाब भीगा हुआ फटी कमीज में सुर्ख चेहरा लिए लाभ भींचे खड़ा था। उसकी हालत देखकर साहब को झटका सा लगा। हैरत के मारे वो सब अपनी नशिस्तों से उठ खड़े हुए थे, जबकि रुमाना अपने भाई की हालत देखकर फौरन से उसकी जानिब लपकी। शादाब, क्या हुआ तुम्हें? ये सब कैसे? रुमाना उसके कंधों पर हाथ रखे बराई आवाज़ में बोली, हाय मेरा बच्चा, मेरा जिगर। शादाब, क्या हुआ तुम्हें? होश में आती सादिया बेगम उसकी जाने बढ़ी। मोरे कुछ नहीं हुआ। शादाब ने लब भेजकर माँ को तसल्ली देना चाही, जबकि उसको यूं देखकर सब उसके इर्द गिर्द जमा होते परेशान नज़रों से देख रहे थे। बुमर कहीं बुमर का दीदार तो नहीं हुआ? बदर हुनक बना बोला। उसका तुक्का सही लग जाने पर शादाब ने हाँ मैं सारी लाया। उस कुत्ते के बच्चे, कुत्ते के से बाल बाल बचा हूँ मैं। शादाब ने
दांत पीस कर कहा, तुम बूमर के पास क्या करने गए थे? संवाद ने पूछा। जब के सादिया रोती अपने बेटे का चेहरा चूम रही थी। मैं उस कुत्ते के पास क्यों जाऊँगा? वो खुद मेरे पास आया था मुझे अपना डिनर बनाने। शादाब ने समद को देख कर अपने पर बीती सारी रुदात सुना डाली। पहली फुर्सत में मैं उस कुत्ते को बाहर फेंकवाता हूँ। अरसलान खान उसे तसल्ली देते बोले। मामू क्या आपका बेटा आपकी बात मान लेगा? शादाब ने गुस्से से कहा। जबकि अरसलान खान नजरें चुरा कर रह गए। यार वैसे फनी लग रहे हो। अली ने दांत नकुसे कि साहब ने भैया के वक्त अली को खास जाने वाली नजरों से घूरा। तभी किचन के दरवाजे पर उस्तादा इनफाल का कहका गूंजा था। साहब ने मुड़कर उसे देखा जो पेट पर हाथ का लोट पोट टो रही थी। इनफाल। शाइस्ता बेगम ने तंबी की। वाह शाद बड़े हैंडसम लग रहे हो, न्यू फैशन है क्या? इनफाल उसके कपड़ों को देख बोली। उसके इस तरह कहने पर सब छुरी पार्टी ने लब दबाकर हंसी कंट्रोल की। शादाब को इनफाल के सामने शदीद शर्मिंदगी महसूस जब भी सर झुका लिया। जबकि सादिया और रुमाना ने घूरा अपना मुंह बंद को समझी। रुमाना काटदार लहजे में बोली। इनफाल हंसी रोकर फौरन किचन में गुम हो गए। चलो बेटा जाओ चेंज कर लो फिर डिनर करते हैं। खानाबी ने सबको एहसास दिलवाया। जब ही शादाब अफनान के साथ उसके कमरे की जानिब चल दिए। वो सब डिनर के लिए ड्राइंग रूम में मौजूद अपनी अपनी नशिस्तों पर बराजमान थे। महद कुछ देर पहले ही वापस लौटा था। शादाब को ट्रेलर दिखाकर वो हवेली के तय खाने गया था। वहाँ मुलाजमा से पूछ कुछ करने और बहुत सारी बातें उगलवाने के बाद महद ने उसको फ़िलहाल वहीं बंद रखने का हुक्म दिया था। वो इतनी आसानी से उस औरत को मुआफ़ करने वाला नहीं था जिसने उसकी इज्जत को शादाब के सामने इस तरह दिखाया था कि शादाब तो क्या कोई भी देखता तो इनफाल को हासिल करने उसे छूने से बाज ना रहता। उसकी बदौलत शादाब ने इनफाल के बारे क्या कुछ सोचा होगा और उसकी नीयत कैसी होगी। महद की आंखें लहू रंग हो गई थी। यही सोच आते ही महद ने उस औरत का खाना बंद कर दिया। वो उस औरत पर हाथ नहीं उठा सकता था जब भी सिवाय पानी के बाकी खुराक से उसे महरूम रहने का हुक्म देता वापस आया था। महद अपने नशिस्त पर विराजमान हुआ ही था कि इनफाल हाथ में बाउल थामे उसकी जानिब आए। ये स्पेशल डिश फ़क्त आपके लिए। इनफाल महद के आगे फिरनी का बाउल रखती चहकती आवाज़ में बोले। उसकी आवाज़ पर डाइनिंग टेबल पर मौजूद तमाम अफराद ने उसे देखा। वहीं शादाब ने मुठ्ठियाँ बेंची जबकि रुमाना ने खून खार नज़रों से इनफाल को घूरा। महद ने इनफाल को एक नज़र देकर फिरनी पर डाले जिसके ऊपर स्ट्रॉबेरी और ड्राई फ्रूट के छोटे पीसे से गार्निश की हुई थी। वो देखने में इतनी यम्मी लग रही थी कि बदर, अली, अफनान और समद ने ललचाई नज़रों से देखा। और हमारे लिए? बदर ने इनफाल को देखकर पूछा। आपके लिए नहीं है, सिर्फ उनके लिए। वो मुस्कुराहट दबाए बोले। उसकी बात पर वो चारों अपना सा मुंह लेकर बैठ गए। जबकि महद की जांचती नजरें इनफाल पर मरकूज थी। वो बार बार लाभ कुचलती अपनी मुस्कुराहट रोक रही थी। खुशी से उसका चेहरा दिलकश लग रहा था। मेरा बिल्कुल मान नहीं, कुछ सोचकर महद ने भारी आवाज़ में कहकर इनफाल को देखा जिसका चेहरा फीका पड़ा था। होंठों से मुस्कुराहट सिमटी। कैसे नहीं बेटा, अभी तो आपका दिल था। आपकी बीवी ने बनाई, खाकर बताएं कैसी बनी है। इरम बेगम खुशी से चूर आवाज़ में बोली क्योंकि वो कुछ देर पहले इनफाल की डिश चाह कर 10 में से 10 नंबर दे आई थी। जी आप खाए ना, मैंने इतनी मेहनत से बनाई है। इनफाल ने लगाव से कहा जबकि महद ने लब भिंचे। उसने फुर्ती से बाउल उसकी जानिब खिसकाए। सब खाने से हाथ रोक के उन्हें ही देख रहे थे। इनफाल ने पहली बार महद के लिए कुछ बनाया था इसलिए सब बेताबी से उसके अल्फाज और एक्सप्रेशन के मुंतज़िर थे कि महद अरसलान खान अपने बीवी के हाथ के जायके की तारीफ़ करने के लिए किन अल्फाज का चुनाव करता है। खुद पर सब की नज़रें महसूस करके महद ने एक सर्द निगाह तमाम नफूस पर डालकर बमें उचकाई गोया वजह जाननी चाहिए। उसके यूं देखने पर वो सब गड़बड़ाकर खाने की तरफ मुतवज्जा हुए थे जबकि गाहे बगाए चोर नज़रों से उसे देख रहे थे। महद ने सपाट नज़रें अपने सामने पड़ी डिश पर डाली और कटीली नज़रों से इनफाल को देखकर फिरनी का चम्मच भर कर मुँह में रखा। यह वक्त उसे लगा जैसे नमक से भरा चम्मच मुंह में डाल लिया। उसके मुंह को सारा जायका जाता रहा था। इनफाल ने नमक का पूरा डब्बा उसमें उंडेल दिया था। महद का शक यकीन में बदला था कि एकदम पेशानी पर बेशुमार बाल पड़े, चेहरा का रंग सुर्ख हुआ था। उसने खास जाने वाली निगाहों से इनफाल को घूरा जो लबों पर दिल जला देने वाली मुस्कुराहट समोए बैठी शरारती नज़रों से उसे ही देख रही थी। न जाने अनजाने में
وہ سوئے شیر کو پھر سے جگا چکی تھی۔ مہد نے اسے دیکھتے ہی گھونٹ بھر کر نمک کا گاڑھا محلول حلق سے اتارا اور سورا سے چہرے پر نرم تاثرات جمائے۔ وہ اسے مقناطیسی نگاہوں سے انفعال کو دیکھتا دوبارہ سے فرنی کا چمک بھر کر رکھ چکا تھا۔ اس کے چہرے پر تھوڑی دیر پہلے کی سختی جاتی رہی تھی۔ وہ بڑے شوق سے فرنی کھا رہا تھا۔ اس کو یوں کھاتے دیکھ انفعال کا منہ کھول گیا تھا، جبکہ باقی سب بھی ہاتھ روک کے مہد کو تاڑ رہے تھے۔ اگر آپ سب مجھ سے یہ توقع کر رہے ہیں کہ میں آپ کے سامنے اپنی بیوی کی تعریف کروں گا تو ایسا ہرگز نہیں ہے۔ تعریف میں ان کی اکیلے میں ہی کروں گا، اس لیے مجھے گورنے کے بجائے اپنے کھانے پر توجہ دیں۔ مہد نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہہ کر سب کو سٹپ ٹالنے پر مجبور کر دیا، جبکہ اب انفعال کو اپنی سنگین غلطی کا احساس ہوا۔ آنے والے لمحات کا سوچ کر ہی اس کے جسم میں فریری سی دوڑ گئی۔ اس سے پہلے کہ انفعال اٹھتی، سورا سے اس کی نازک کلائی مہد کی چوڑی ہتھیلی میں قید ہوئی تھی۔ مہد کا لمس اس قدر تپش سموئے ہوئے تھا کہ انفعال کو اپنی کلائی جھلستی محسوس ہوئی۔ اس کی چوڑی ہتھیلی سے نکلتی حدت انفعال کی کلائی سے پورے جسم میں سرایت کر گئی تھی کہ یک لخت اس کا چہرہ سرخ ہوا تھا۔ چھوڑیں، وہ سرگوشی میں دبے دبے لہجے میں بولی، تھا اسے۔ مہد نے اس کی مزاحمت نظر انداز کی فرنی اس کے جانب کھسکائے۔ شاداب اور رومانہ کی حسد اور جلن سے لبریز نگاہیں ان پر تھیں، جبکہ باقی سب مسکراتی نظروں سے ان کو دیکھ رہے تھے۔ مجھے نہیں کھانی، تم نے بنائی ہے تو میں اکیلا کھاتا اچھا نہیں لگے گا، میرے ساتھ کھاؤ۔ ویسے بھی میں نے سنا ہے میاں بیوی کا ایک ہی برتن میں کھانے سے پیار بڑھتا ہے۔ مہد اپنی گرے سرخ آنکھیں اس کے دلکش چہرے پر ڈالے اپنے لفظوں پر زور دیتا بولا۔ باقی سب ان کی جانب سے انجان بنے ہوئے تھے۔ انفعال کو اس کی آنکھوں میں واضح وارننگ دکھ رہی تھی۔ تبھی چار نچار ایک نظر سب پر ڈال کر کوپ پاتی انگلیوں سے چمچ تھام کر زور سے آنکھیں مچے اپنے منہ میں ڈالا۔ انفعال نے ایک آنکھ کھول کر مہد کو دیکھا جو ہنوز اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس نے جلدی سے گھونٹ بھرا۔ نمک کا ذائقہ منہ میں گھلنے سے اسے وومٹنگ فیل ہو رہی تھی۔ بجلی کی تیز سے جلدی سے پاس پڑا جوس کا گلاس لبوں سے لگایا۔ بس، وہ لڑکھڑتی آواز میں بولی، نہیں اور کھاؤ، کم از کم اتنی جتنی میں نے کھائی ہے۔ مہد لب بنچے سرد آواز میں بولا۔ انفعال روان سی ہوئی۔ وہ اپنے کارنامے کا کسی کو بتا بھی نہیں سکتی تھی۔ اگر بتاتی تو سب کے سامنے شرمندگی اور بے عزتی کا ٹکڑا سرپرست جاننا پڑتا، اور یہ کھا بھی نہیں سکتی تھی اور نہ ہی یہاں سے بھاگ سکتی کیونکہ اس کی کلائی پر مہد کی گرفت تھی۔ اس نے مہد کو دیکھ کر نام میں گردن ہلائی۔ تبھی مہد نے چمچ اس کی جانب بڑھایا۔ منہ کھولو۔ اس کو لب بھینتے دیکھ مہد نے روبدار آواز میں بولا، ہمیں دے دو بھائی، آپ دونوں اکیلے کھانے میں لگے ہو، ہم بھی تو چکھیں کیسی بنی ہے، جس کی تعریف آپ ہمارے سامنے نہیں کر سکتے۔ بدر نے ان کو دیکھ کر کہا، نہیں، یہ صرف میری بیوی کھائے گی، تم پھر کبھی کھانا۔ مہد انفعال کی آنکھوں میں دیکھ لبوں پر تبسم پھیلائے نرمی سے گویا ہوا۔ تبھی اپنی کلائی پر جھٹکا محسوس کر کے انفعال نے آنسو بھری آنکھوں سے مہد کو ملتجی دیکھ کر منہ وا کیا۔ مہد نے اس کو 5-6 چمچ کھلا کر دام لیا۔ آج رات آپ نے یہ کہا، حساب دینے کے لیے تیار رہنا۔ مہد اس کی جانب ہلکا سا جھک کر سرگوشی میں بول کر اپنی جگہ سے اٹھا، جبکہ انفعال کو اپنے جسم سے جان نکلتی محسوس ہوئی۔ اسے سخت گھبراہٹ نے آن گرا تھا۔ ڈنر کے بعد چائے کا دور چلا تھا۔ مہد کو نہ پا کر انفعال کچھ حد تک نارمل ہو گئی تھی۔ جب یہ چھوٹی حویلی کے مکینوں نے جانے کی اجازت چاہی اور اپنی جگہوں سے اٹھ کھڑے ہوئے، بڑے پاپا، مجھے بھی نانوں کے ساتھ جانا ہے، میرے بھائی کی شادی ہے، میرا وہاں ہونا ضروری ہے۔ انفعال مہد کے تیوروں سے گھبرائی ہوئی تھی کہ موقع پا کر ارسلان خان سے مخاطب ہوئی۔ جبھی اس کے عین پیچھے مہد آ کر کھڑا ہوا جس سے انفعال انجان تھی۔ وہ انفعال کی بات سن چکا تھا۔ لمحے میں اس کی پیشانی پر بال پڑے تھے۔ یہ آج کے دن وہ تیسری غلطی کر چکی تھی۔ پہلی سب کے بیچ خود سے لاپرواہ ہو کر بیٹھنا، دوسری سویٹ ڈش کی بجائے سالٹ ڈش، اور تیسری اس حویلی میں جانے کی جہاں مہد نے سختی سے منع کر رکھا تھا۔ ہاں ہاں انفی جلاد نے، تم تو ضرور چلو گی۔ علی نے بھی ٹکڑا لگایا، جبکہ مہد نے تنے نکوش سے اسے دیکھا تھا کہ انفعال کے پیچھے مہد کو جلاد کے روم میں دیکھا علی نے حلق تر کرتے نامحسوس طریقے سے رخ بدلا۔ بیٹا، آپ مہد سے پوچھیں، اگر وہ اجازت دے دیتا تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ ارسلان خان نے صلح جو میں بات کی، انفعال نہیں جائے گی۔
مان انفال کی اجازت لینے سے پہلے مہد کی گمبھیر آواز گونجی تھی کہ انفال نے جھٹکے سے مڑ کر پیچھے دیکھا، جو آنکھوں میں آنچ سی لپک لیے کھڑا تھا۔ ادھر بھی اس کے دیور اور نندوں کی شادی ہے۔ مہد نے ارسلان خان کی جانب دیکھ کر کہا کہ ارسلان خان اپنے سرفرے بیٹے کو فقط گور کر رہے گا۔ جی ادھر اتنے سارے لوگ بھی تو موجود ہیں اور مجھے اپنے بھائی کی جانب سے شریک ہونا ہے۔ انفال نے مہد کی جانب سے نگاہیں چراتے کہا، ٹھیک ہے بیٹا، جیسے آپ کی خواہش۔ بادل نخستہ ارسلان خان نے اجازت دے ڈالی، پر ساری بات مہد پر ختم ہوتی تھی۔ مہد خاموش پر بولتی نظروں سے انفال کو دیکھ رہا تھا۔ ارسلان خان کے اجازت دینے پر ایوب خان نے انفال کے سر پر ہاتھ رکھا، بیٹا مہد آپ بھی چلو، ہمارے لیے تو آپ بڑے ہیں۔ ایوب خان نے کہا، جبکہ مہد لب بھینچ کر رہ گیا۔ سب کے سامنے وہ انفال پر زبردستی نہیں کر سکتا تھا، تبھی بسم کر دینے والی نگاہوں سے انفال کو منع کر رہا تھا۔ اس کے جانے کا سن کر رومانہ کا دل خوشی سے پھولے نہ سما رہا تھا، جبکہ انفال مہد کی جانب دیکھنے سے مکمل گریز برتے ہوئے تھی۔ وہ جلد از جلد مہد سے دور ہونا چاہتی تھی، تبھی مہد کی گمبھیر آواز گونجی، دادا کل چھوڑ دوں گا اسے۔ مہد نے صورت سے انفال کے اس سے بچنے کے پلان پر خاک ڈالی۔ آج تو کسی صورت بھی انفال کو بخشنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ نہیں، مجھے آج ہی جانا ہے۔ انفال گاڑ بڑھائے اور تند لہجے میں بولی، کل مطلب کل، ورنہ وہ بھی اجازت نہیں دوں گا۔ مہد نے سختی سے کہا کہ انفال ہول اٹھی۔ اس کی آنکھوں میں کچھ تو تھا کہ انفال دوبارہ اصرار کرنے کی غصہ کی سرزد ہونے کے ڈر سے لب بھینچ کر رہ گیا۔ مہد بفرا شیر بنا اپنے روم میں یہاں سے وہاں چکر کاٹ رہا تھا۔ رات کے 11 بج گئے تھے اور انفال ابھی تک کمرے میں نہیں آئی تھی۔ یہ انتظار اس کی برداشت سے باہر ہو رہا تھا۔ تبھی اس نے فون اٹھا کر روشانے کو کال کی، جی بھائی انفال آپ کے کمرے میں، جی اسے بھیجو فوراً۔ مہد سخت آواز میں بولا، وہ بھائی بھابھی تو سو رہی ہے۔ روشانے نے مہد کو بتایا اور ایسا انفال نے کہا تھا کہ وہ مہد کو یہی بولے۔ مہد نے سن کر کال کاٹ کر دی، اف انفال تم اپنے ساتھ مجھے بھی مرواؤ گی۔ روشانے نے تعصب سے ساری لایا، میری بھی تو ہمت دیکھو جو تمہارے مینٹل بھائی کو ڈیل کر رہی ہیں۔ انفال نے روشانے کو کہہ کر نظریں LED کی سکرین پر مرکوز کی، خبردار جو میرے بھائی کو مینٹل بولا تو حرکتیں تو اس کی کچھ ایسی ہی ہیں، اور اپنی حرکتوں کے بارے کیا خیال ہے؟ کیوں پنگے لیتی ہو جب برداشت نہیں کر سکتی؟ انفال روشانے کو نمک والی بتا چکی تھی، جس پر روشانے نے اسے خوب ڈانٹا تھا اور اب اسی کی بڑاس نکال رہی تھی۔ اسے غم کھائے جا رہا تھا کہ اس کے بھائی نے نمک والی پھرنی کھائی اور کسی کو بتایا بھی نہیں انفال کی حرکت کے بارے، جبکہ دوسری جانب مہد کا پارا ہائی ہو چکا تھا۔ غصے کی شدت سے اس کے ماتھے کی رگیں ابھر آئی تھیں۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ روشانے نے جھوٹ بولا ہے اس مہان ہستی کے کہنے پر۔ انفال اس کا ضبط آزما رہی تھی اور مہد کا صبر اب ختم ہو چکا تھا۔ جب بھی وہ آگ کا دریا بنا اپنے کمرے سے نکلا تھا